बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर दें, बेल लाइक के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक आ सके। तो माशाल्लाह मैंने अमन को कहा है आप सब्ज़ी काट लो, तो बच्चे गए हुए हैं ट्यूशन। तो मीरब को इतना ज़्यादा बुखार है, देख के रोना आ रहा है, पता नहीं क्यों। तो मीरब की इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब है, नज़ला ज़ुकाम। शायद मैं मीरब को सर्दी में छोड़ दिया, पता नहीं क्या हुआ। एक दो दिन उसने खट्टे किन्नू खा लिया। अब तो हम किन्नू लेके भी नहीं आते, पहले लेके आते थे, पड़े होते थे वो खा लेते। अब हमने खुद भी छोड़ दिया है किन्नू खाना। कल परसों हम अमरूद लेके आए थे क्योंकि डॉक्टर ने कहा है कि मीरब बिल्कुल किन्नू ना खाए। तो फिर भी उसकी इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब है कि सूंघ रही है जैसे एक बच्चा होता है, लेकिन अल्लाह पाक बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। यमना आपकी तबीयत कैसी है? अब ठीक है। अब ठीक हो? थोड़ा सा पाँव में दर्द है, थोड़ा पाँव में दर्द है, ऊंची बोलो। ऊंची बोल रही, इतना तो ऊंची बोल रही हूँ। अच्छा जी। तो लेकिन मैंने कहा अच्छा देखते हैं क्या करते हैं। लेकिन हम बनाने लगे हैं आलू का जड़ा, सारा काम अभी किया है। लेकिन वो देखो रो रही है जमा, ऐसा दिखे जमा। अल्लाह ताला या अल्लाह सब। इधर देखो मीरब की इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब, बुखार बहुत ज़्यादा है, घूम रही है जैसे एक बच्चा होता है ना, कहती बस मम्मा लेके बैठे, मम्मा अब काम ना करे, इसको लेके बैठे, क्या करूं मैं। अल्लाह ताला, अल्लाह सोने या अल्लाह। दवाई इतनी पहले भी हमने लिया है कि ना, इसको असल में होती है खांसी। जो खांसी होती है उसके साथ बुखार, नज़ला, हड्डियां तोड़। तो 2 बार इंजेक्शन लगवाई हैं, यकीन करो। इसके सुई हाथ पे लगी है, लेकिन पहली बार नहीं लगी थी। इतनी तकलीफ होती थी सुबह शाम सुबह शाम। आपको पता है कि ना कितनी तकलीफ होती है। सुई भी दूसरी बार लगाई थी, फिर भी इस बेचारे की बर्दाश्त की दे। बस दुख जितनी मर्जी हो, मुश्किलें जैसे भी हों, लेकिन ना अल्लाह पाक सब इंसानों को ज़िंदगी दे। देखते हैं अब क्या करते हैं। हम तो बनाने लगे हैं आलू गाजरे। तो मैंने कहा आलू गाजरे बना लेते हैं, और क्या बनाना है। अच्छा जी, इधर रात का टाइम था, ईमन को कहा कि आटा कोई दो, कहती सही है भाई, रोटी भी मैं बनाऊं तो आटा भी मैं जूता इसने एक और डाला हुआ है, एक और। हमारे घर में ये ज़्यादा सीन इसलिए होता है क्योंकि हमारा जो बेड है ना, उसमें सारे नीचे जूते चले जाते हैं तो वापस नहीं आते। झाड़ू के साथ जैसे मर्ज़ी निकालें, बच्चे पाँव लगा के फेंक देते हैं, फिर झाड़ू के साथ या बड़ी सोटी के साथ ना निकालते हैं। तो माशाल्लाह इधर हमारा सालन ना, बस मैंने कहा शोरबा इतना ज़्यादा नहीं बनाना तो क्योंकि पक जाए। एमन इधर देखो, एमन ने आटा गूंद लिया था। एमन कहती चलो धो के ना मैं रख देती हूँ। तो इधर चूड़ियाँ दिखा रही थी, मैं कहा अच्छा चलो अपनी फैमिली को आज चूड़ियाँ दिखा दो। तो कहती केड़ा एक सरैकिया का गाना, वंग टुटन दी शह है टुट गई ते कोई गल नहीं, वंग मंगवा दे सा अगे ते ना। ये गाना हम बस ऐसे गाना सुना रही थी, बस गाना सुनाने के बाद ना, तो मैंने कहा चलो वो चूड़ियाँ बोल के दिखा के साथ गाना सुनाने लगे। मैंने कहा बस ठीक है। वंग टुटन दी शह ते टुट गई ते कोई गल नहीं। मेरी मैनू यार अद्धा वो बिचा सुनाती पई ना दरम्यान च, तो मैनू तो वैसे नहीं होंदा, मेरी आवाज़ नहीं अच्छी हैगी। तो प्यारी है। तो बस एमन को ना इस तरह बस हम ये देखो चूड़ियाँ दिखा रहे थे। आप कहोगे आधी पंजाबी बोलते हो आधी उर्दू। मैंने कहा चलो आप लोगों के साथ मजाक कर लेते हैं। अभी मीरब को बुखार है तो एमन लेके ना बैठी हुई है। तो इधर हमारा सालन बन रहा था, तो इसी तरह मैंने कहा चलो शरोज़ आज सपारा पे भी नहीं गया, शरोज़ को भी लगता बुखार है। ऐसे इतनी ज़िद कर रहा है ना, जी जी करी जा रहा है। तो बस ना इसका सालन भी एमन ने बनाया, आटा भी एमन ने गुना, रोटी भी एमन ने बनाई। बस आप कहोगे सारा काम एमन से करवाया, रात सारा काम मैंने एमन से करवाया। आज
ایمن شاید چلی جائے تو بس پھر کیا بنے گا؟ ہاں؟ کیا بنے گا؟ پھر آپ لوگ اداس ہو جانا. پھر کام میں کام والی ماسی کہاں سے لے کے آؤں گی؟ کام والی دادی لے آنا. کام والی نانی کو لے آنا کہتی کام کروانے کے لیے. نانی تو مجھ سے کروائے گی کام، نانی نہیں کرے گی. کام والی ماسی کہاں سے ڈھونڈ کے لے کے آؤں گی؟ ادھر بھی کام والی ماسی ادھر بھی کام والی ماسی. بس ٹھیک ہے بھائی، ادھر بھی کام والی ماسی ادھر بھی کام والی ماسی. اللہ پاک آپ لیکن ایک بات ہے، مجھے سونے کے لیے صبح کو کافی ٹائم مل جاتا ہے. 9 بجے 10 بجے سوئی اٹھتی ادھر. تو کیا کر رہی ہو؟ پیاز چھیل رہی. پیاز چھیل رہی ہو؟ سبزی کاٹ رہی ہو؟ ہاں جی. آپ کا چہرہ لے آؤں؟ نہیں لے آتی ہوں. نہیں. آپ کے چہرے کی کوئی بات نہیں. ادھر برتن دھو کے رکھے ہوئے ہیں تو ہم نے کہا کہ پہلے اس کو کہا میں نے آلو مٹر نہ بنا لوں، اور گاجریں تھوڑی سی پڑی ہوئی تھی، چلو خراب ہو رہی ہیں تو ہم بنا لیتے ہیں. ایمن کو کہا پیاز کاٹ دو. ایمن پیاز کاٹ رہے ہو؟ ہاں جی. 2 کافی ہے، آپ 3 کاٹ لیے. 2 ہیں. نہ کوئی لہسن نہ کوئی سبز مرچ، اکیلے پیاز کا کیا کریں. آج ایسے ہی سالن بنا لو. خیر ہے یار، کوئی بات نہیں. اچھا بھی نہیں بنے گا. اچھا نہیں بنے گا. اچھا ٹماٹر بھی ہے کہ نہیں؟ وہ بھی نہیں ہے. ٹماٹر بھی نہیں ہے؟ نہیں. ہوئے ہوئے، یہ کس نے دھوکہ کیا؟ آپ نے. میں نے ایسے دھوکہ کیا؟ آپ نے میرے ساتھ کیا ہے. آج چلی جاؤں گی. تو اتنے سے مٹر ہیں تو یہ مٹر ڈالیں گے. گاجریں ابھی کاٹنی ہیں، اندر سے لے کے آنی ہے. آلو اور گاجریں ہے نا، وہ لے کے آؤں. میں نے اس کو کہا ادھر بیٹھ کے سبزی کاٹ دو. ادھر بیٹھی ہوئی تھی کیونکہ نا برتن رکھ کے تو میں کہتی مجھے سردی لگتی ہے. میں نے کہا اچھا آپ نا مطلب سبزی بنا دو تو پھر دیکھتے ہیں. اچھا جی، ادھر ہم مٹر نکالنے لگے تھے. ادھر ہم ہنس رہے تھے اس وجہ سے کہ نا باہر وہ جو ہمارے ہمسائے ہیں، میں اور ایمن کہ نا جو ہمسائے ہیں وہ آئے تھے تو شاید اس نے گیٹ بجایا، وہ نہیں تھا تو ہمارے گھر آ گیا سامان دینے. تو ادھر ہم دونوں نہ ہنسنے لگے. ہم نے کہا انہوں نے ہمارے گھر کو کیا سمجھا ہوا ہے، اگر ہم ان کی چیزیں چوری کر لیں تو کیا ہوا. ایسا ہی ہے ایمن، کبھی چابی دے جاتے ہیں، کبھی کوئی چیز دے جاتے ہیں، کبھی کوئی چیز دے جاتے ہیں. جیسے دکان سمجھی ہو. دکان سمجھی ہوئی ہے. وہ تیل اور صابن اور شیمپو لے کے آیا تو بھائی نہیں تھا شاید، تو اس کا ملازم جو تھا وہ ہمارے گھر دے گیا. تو ہم ہنسنے لگے. ہم نے کہا اگر ہم ان کا چوری کر لیں تو ان کا کیا ہوگا. پتہ نہیں کہتی آپ کے گھر کو کیا انہوں نے سمجھا ہوا ہے، دکان ہے. میں نے کہا دکان نہیں ہے. بینک جیسے ایک بینک میں امانت رکھتے ہیں، امانت میں خیانت نہیں کرتے. ہم واقعی نہیں ہم کسی کی امانت کو خیانت کرتے، اسی طرح ہوتا ہے. لیکن اللہ پاک بہتر کرنے والا ہے. تو کیونکہ بس ادھر میرب کو جولی میں لے کے بیٹھی ہوئی ہیں. ایمن کو کہا ہے کہ آپ سالن بناؤ، سبزی میں آپ کو مٹر نکال دیتی ہوں. کیونکہ نا مٹر یہ لے کے تو آئے تھے لیکن اتنے تھے کہ سارے نکال لیے. یہ دیکھو سب خالی، آدھے حالانکہ موٹے موٹے جو ہوتے ہیں تو آدھا کلو ہوں گے یا کلو ہوں گے تو سارے نکال لیے. مٹر بنے ہی نہیں، پتہ نہیں کیا ہوا. لیکن اللہ پاک بہتر کرنے والا ہے. تو میں نے کہا چلو میں مٹر نکال لیتی ہوں. تو میرب ادھر آؤ، میرب کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں. تو کیونکہ میرب کے نا پیٹ میں درد ہو رہا ہے، شاید کیا ہے کیا نہیں. اس کو تو ادھر ایمن سے میں باتیں کر رہی تھی. میں نے کہا خیر ہے چلو رکھتے ہیں تو دے دے چیز، ہم کون سا ان کی چیز کو استعمال کر لیں گے یا کھا لیں گے. خیر ہے، اللہ پاک بہتر کرنے والا ہے. اتنی سی ویڈیو تھی، اس کو ریکارڈ کر لیے. اب دیکھتے ہیں. میرب کو لے کے بیٹھ جاتی ہیں. ایمن کو بولتی ہوں سالن بنا. زینب آواز تھوڑی کریں. بس اتنی سی ویڈیو تھی جو میں نے آج بنائی ہے. ایمن تو چلی گئی ہے، بس میرب رو رہی ہے. تو کھانا ہم نے کھا لیا ہے. آلو گاجر بنائی تھی، آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کیونکہ ویڈیو میں نے بنائی ہوئی ہے وہ ریکارڈ کرنے والی ہے. شور ہے لیکن صبح ہی دکھا پاؤں گی، مجھے خود بھی سردی لگ رہی ہے. اوکے بائے، اللہ حافظ.